मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि चूँकि अंग्रेज़ इस्लाम को नहीं मानता, लिहाजा उसकी ज़िंदगी में कबाब ही कबाब है, हड्डियाँ नहीं हैं। तो गर्लफ्रेंड का सिस्टम है, सास बहू की टेंशन क्या हो गई। अंग्रेज़ों के यहाँ भी फड्डे होते हैं कि मेरी वाइफ मेरी वालदा से, मदर से इस तरह से बात कर रही है, वो कहते हैं क्या ये होता क्या है, ये क्या मतलब इसका। ससुर तो सेटअप ही ख़त्म हो गया ना। फादर जब है ही नहीं तो इन लॉ कहाँ से आया। फादर इन लॉ तो एक अलग स्टेप है ना। जो बगैर लॉ वाला फादर है, जो हकीकी फादर है, जो सिर्फ कानूनी बाप नहीं है, जो सच्ची मुच्ची का बाप है, वही किसी के यहाँ है, किसी के यहाँ नहीं है। तो इन लॉ वाला तो बहुत, देखो जानवरों के सच्ची मुच्ची के बाप भी नहीं होते, जो लीगल बाप जिसको कहते हैं। गधे का होता है, बार बार मैं मिसाल देता हूँ, गधे का बाप किसी को नहीं पता होता। तो फादर इन लॉ कहाँ से आ गया गधे का। फादर इन लॉ होगा कि ये गधी है तो ये गधी का चूंकि बाप है तो ये इस गधे का क्या बन गया। तो गधा बोलेगा कि मैं गधा हूं, मेरा सच्ची मुच्ची के बाप का किसी को पता नहीं है, तभी तो मैं गधा कहलाता हूं। तो फादर इन लॉ का किसको पता होगा। तो हमारे यहाँ तो सच्ची मुच्ची के बाप से ज्यादा टेंशन किसकी होती है औरत के लिए, फादर इन लॉ की टेंशन भी होती है कि उसके हुकूक अदा कर रही है कि नहीं कर रही, उसको अपने बाप जैसा समझ रही है कि नहीं। कभी वो जुल्म कर रहे होते हैं, कभी ये। तो ये सारी कबाब में क्या है, हड्डियां हैं, जो अंग्रेजों के यहाँ नहीं होती। कबाब ही कबाब होते हैं, हड्डी होती नहीं है। लेकिन एक बात आपको बताऊं, अंग्रेजों के यहाँ कबाब में फिर एक ही हड्डी आती है, टाइट वाली। सही है ना। वो हड्डी है कि हड्डी है नहीं, लेकिन उस कबाब ही को अल्लाह हड्डी बना देते हैं उसके लिए। यानी टेंशन फ्री जिंदगी भी टेंशन से भरपूर होती है, तभी लटकते बहुत हैं, खुदकुशियाँ बहुत करते हैं जाके। और ये बड़ी टेंशन है कि टेंशन की कोई वजह ना हो, फिर भी इंसान किस में जाए, डिप्रेशन में। आप कह सकते हो भाई ये कैसे हो सकता है यार हम लोगों से सुबह शाम मिलते हैं, मुलाकातों के टाइम देते हैं, तो मेरा ख्याल है थोड़ी बहुत हमें भी नॉलेज हो गई होगी। कितने लोग आते हैं, टेंशन की कोई वजह नहीं है, फिर भी किस में है, टेंशन में। पैसा है, बिला वजह की टेंशन के छिन ना जाए, ख़त्म ना हो जाए। अबे भाई तेरा बिजनेस चल रहा है, क्यों ख़त्म होगा। कह रहे भाई लाशोरी खौफ अंदर से क्या कर रहा है, काट रहा है कि ख़त्म ना हो जाए। सेहत है, लाशोरी खौफ है कि ये सेहत ख़त्म ना हो जाए। एक बिला वजह की ना, बिला खामखा की और बिला वजह की टेंशन है। तो अंग्रेज़ के पास जो टेंशन होती है वो वजह से नहीं होती, वो क्या होती है, विदाउट वजह आ जाए तो फिर तो बिल्कुल ही पागल हो जाता है वो। कोई वजह आ गई ना टेंशन की, सबकी बात नहीं कर रहा, लेकिन बहुत बड़ा मसला है उन मुल्कों में। तो जो दीन से जितना दूर होगा, उसमें कबाब में हड्डी नहीं भी हो तो कबाब ही क्या बन जाएगा उसके लिए, हड्डी। लेकिन जाहिरन अव्वल नज़र में इस्लाम में कबाब है, उसके साथ साथ हड्डियाँ हैं, और गैर इस्लाम में कबाब ही कबाब है, हड्डी नहीं है। तो अब मैं आप असल मिसाल की तरफ आता हूँ कि देखो इस्लाम में मज़े ही मज़े होते तो हड्डी ना होती, और सारे मज़े हराम होते कि कोई लज्जत वाली ज़िंदगी नहीं गुजारनी आपने, तो हड्डियाँ ही हड्डियाँ होती। तो इस्लाम ने क्या किया, पाबंदियाँ लगा दी हैं। बहुत सारी लज्जतें हैं, लेकिन उसमें बीच बीच में क्या हैं, पाबंदियाँ, हड्डियाँ। तो वो अचानक मुंह में जब आती है तो इंसान को क्या होती है, तकलीफ़ होती है। आप सो रहे हो, ये कबाब है बड़ी, जैसे ये भी सो रहे हैं माशाल्लाह, देखो बयान में, अब ये कबाब चल रहा है इनका, अब मैंने इनको उठा दिया, ये क्या आ गई, हड्डी आ गई। बेहतरीन मिसाल हमारे सामने कबाब की और हड्डी की आ गई। हम जब मदरसे में पढ़ते थे ना, तो हमारी नींद बाज़ दफ़ा पूरी नहीं होती थी। एक तो मदरसे का माहौल इतना सुकून का होता है, वैसे ही नींद बहुत आती है। तो दोपहर की क्लास चल रही थी, हम 4 तालिब इल्म बैठे हुए थे उस्ताद के सामने, मुझे बहुत शदीद नींद आ रही थी, मैं सो गया। अब फिर उस्ताद मुझे उठाते, फिर मैं उठता, फिर मुझे नींद आ गई, फिर मैं सो गया। तो मेरे साथ एक बड़ा दिलचस्प वाक़या हुआ, मैं सोया, कराची के हालात ख़राब चल रहे थे। ये ख्वाबों का आपको बता रहा हूँ कि ख्वाब में ना बाज़ दफ़ा जो चीज़ इंसान सोच रहा होता है वही आती है, वो उसकी कोई ताबीर नहीं होती। लोग ताबीरें पूछ पूछ के टेंशन दे रहे होते हैं
اور بھائی تمہارے دماغ میں چل ہی یہی رہا ہے تو خواب بھی وہی آئے گا. پاکستان میں کسی کو اچھا خواب آ جائے نا, اس کو عجائب گھر میں جمع کرا دو. جو حالات چل رہے ہیں نا, تو اس لیے برے خوابوں کی تعبیریں پاکستان میں پوچھنے پر گورنمنٹ کو چاہیے پابندی لگا دے, کیونکہ جو حالات چل رہے ہیں سیاسی سطح پہ اٹک پٹک, پی ٹی آئی والا مسلم لیگیوں کو جو برا بلا کہہ رہے ہیں, مسلم لیگی پی ٹی آئی والوں کو, پھر صحافیوں کی تقریریں سنو, کوئی فوج کو, کوئی اسٹیبلشمنٹ کو, سب ایک دوسرے کا گلا کھینچ رہے ہیں, اور خبر آتی ہے پیٹرول 20 روپے کیا ہو گیا, مہنگا ہو گیا. تو آپ جب سو گے, اچھا خواب آ گیا تو علاج کراؤ, نفسیاتی ڈاکٹر کے پاس جاؤ, ڈاکٹر صاحب پتہ نہیں میرے دماغ الٹا چل رہا ہے آج کل, الٹا چل رہا ہے. جیسے وہ فن فن والے ہیں نا, بڑا وہ اچھا سا جوک کرتے ہیں, انہوں نے الٹی دنیا کے نام سے نا ایک وہ بنایا کہ ہر کام کیا ہو گیا ہے, الٹا ہو گیا ہے. تو وہ بڑا دلچسپ سا ان کا, بڑا ایک مزاحیہ سا ان کا صاف ستھرا سا مزاحیہ سا پروگرام ہے کہ اس میں ہر چیز الٹی. اس میں وہ رشتہ لینے جا رہے ہیں تو وہ لڑکی والے بتا رہے ہیں کہ ہماری بیٹی گھر کا بالکل بھی کام نہیں کرتی, نہیں ہماری بیٹی گھر میں بہت کام کرے گی. تو کہہ رہے نہیں, ہمیں ایسی بہو چاہیے جو کام بالکل بھی نہ کرے. یعنی الٹی چل رہی ہے نا, تو اس میں میری نقل اتاری ہے کہ میں بیان کر رہا ہوں شادی بالکل بھی نہ کرو, بالکل بھی شادی نہ کرو, اور اگر کرنی ہے تو 40 سال کی عمر میں جب صحیح سے بڈھے ہو جاؤ اس کے بعد جا کے کرو. تو الٹی دنیا نا. تو کیا کہہ رہا تھا میں, ہاں تو خواب مجھے کیا آ رہا ہے, میں سو گیا. اب کراچی کے حالات چل رہے ہیں, میں بیٹھے بیٹھے سو رہا ہوں, مجھے خواب آیا کہ میں صدر, نہیں ہے صدر کراچی میں, زیادہ دھماکے ادھر ہی ہو رہے تھے, میں صدر میں گھوم رہا ہوں, اچانک بم پھٹا یا کوئی فائر ہوا, بہت دھڑام کر کے بم پھٹا, اور میں بھاگا نا صدر سے, اور میں ایک دم کر کے اچھل کے اٹھ گیا کہ لے بھائی, آج ہم خبروں میں سنتے تھے, اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا. پتہ چلا کہ بم نہیں پھٹا, ہمارے استاذ نے نا وہ میز پہ ہاتھ مارا زور سے مجھے جگانے کے لیے. میرے استاذ تھے, انہوں نے کیا کیا, جگانے کے لیے دھاڑ کر کے نا بہت زور سے ہاتھ مارا. ان کو غصہ آ گیا کہ بھائی تو تیسری دفعہ میں تجھے جگا رہا ہوں, اتنی زور سے ہاتھ مارا کہ وہ مجھے خواب میں کیا آ رہا ہے, صدر میں بم دھماکہ ہوا ہے. اب میں اس خواب کی تعبیر جا کے پوچھنا شروع کر دوں کہ جی صدر میں بم دھماکہ ہوا, تو مفتی صاحب مجھے بتائیں میں صدر جا سکتا ہوں, خواب میں آیا کہ بم دھماکہ ہوا ہے. تو بے وقوف تعبیر بتانا شروع کر دے گا کہ ایکچولی یہ بم دھماکہ اس کی علامت ہے, تیری قسمت پھوٹنے والی ہے. دھماکہ میں پھوٹتی ہے نا چیزیں, کچھ بھی بتا دے گا, چونا لگا دے گا. عقل مند کہے گا تیرے کیا ہوا تھا بھائی, ٹھیک ہے نا, تو سو رہا تھا تو تپائی پہ ہاتھ لگا ہے, تو وہ تجھے بم دھماکے کی صورت میں محسوس ہو گیا وہاں پہ. تو اس لیے ساس بہو کے جو خواب ہوتے ہیں ان کو تو میں بالکل لفٹ نہیں کراتا. بہو کو اگر سانپ آ رہے ہیں, چھپکلیاں آ رہی ہیں, تو بھائی وہ ساس ہے جو سانپ اور چھپکلی کی شکل میں نظر آ رہی ہے. تو یہ ہوتا ہے. اس کو اگر ساس فرشتے کی شکل میں نظر آئے نا تو شاید اس کی کوئی تعبیر ہو, ورنہ نہیں ہوتا.